अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 19 फरवरी 2022 है और आज दिन है हफ्ते का। इस वीडियो के अंदर कुछ खबरें मैंने आपके सामने मुल्की मामलात के हवाले से रखनी है। टीवी की स्क्रीनों पर, सोशल मीडिया पर, अखबारों के अंदर, रेडियो पर अगर कोई भी ऐसी खबर बेशक ना चले कि हुकूमत जा रही है या हुकूमत को भेजने के लिए कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन पर्दे के पीछे बहुत कुछ हो रहा है। एक लड़ाई चल रही है, एक बड़ा युद्ध छिड़ा हुआ है पर्दे के पीछे कि इमरान खान अपनी हुकूमत बचा रहे हैं और अपोजिशन इमरान खान की हुकूमत जो है वो गिरा रहे हैं। लिहाजा जैसे कि मैंने कहा कि पर्दे के पीछे मुलाकातें भी हो रही हैं, पर्दे के पीछे मिन्नतें, तरले, पाँव भी चूमे जा रहे हैं। मुख्तदर हलकों के मुख्तलिफ जमातों की जानब से खरीदो फरोख्त जारी है। यानी ये जो वक्त है ना, आज का, जैसे आज के दिन अगर आप देखें तो हुकूमत भी जोर लगा रही है और अपोजिशन भी सारा जोर लगा रही है, और दोनों जमातें इस वक्त, दोनों पार्टियां अपने पत्ते शो नहीं कर रही कि किसके पास कितनी स्ट्रेंथ है। हुकूमत भी डरी हुई है, कोई शक नहीं, हुकूमत जा नहीं रही। अभी तक, आज के दिन तक हुकूमत नहीं जा रही, लेकिन डरी हुई जरूर है। यह बात आपको माननी पड़ेगी। इस वक्त जो पाकिस्तान की टीवी स्क्रीनों पर और हर तरफ सोशल मीडिया पे चर्चा हो रहा है ना, वो ये हो रहा है कि जहांगीर खान तरीन जो दावा करते हैं कि मेरे पास 30 लोग हैं, यानी 30 रुकने असम्बली हैं, और 30 रुकने असम्बली अगर जहांगीर तरीन के पास है, चाहे उनका ताल्लुक पंजाब असम्बली से है, चाहे उनका ताल्लुक कौमी असम्बली से है, यानी इस वक्त खान साहब की हुकूमत अमली तौर पे जहांगीर तरीन की मुट्ठी के अंदर है। जहांगीर तरीन का हाथ शहबाज शरीफ के हाथ में चला गया तो हुकूमत शहबाज शरीफ की, जहांगीर तरीन का हाथ खान साहब के हाथ के अंदर रहा तो समझे इक्तदार खान साहब का। लेकिन अपोजिशन से जो मुलाकातें हो रही थी ना, सॉरी इत्तेहादियों से, माजरत के साथ, इत्तेहादियों से, काफ लीग और MQM से, उनको तो खान साहब ने वजारतें दो के लालच दे के, यानी मनामनू लिया है, और मजीद जो है वो ये बंदर बांट की जाएगी वजारतों की। लेकिन जहांगीर तरीन को मनाना मुश्किल है। अब शहबाज शरीफ साहब की जहांगीर तरीन से मुलाकात हुई है और डिनाई भी नहीं किया गया इस हवाले से तरीन साहब की जानिब से। वो कहते हैं हम सियासी लोग हैं और सियासत में हिस्सा है मुलाकातें होना, लेकिन इस वक्त ये मुलाकात होना मैं समझता हूं हुकूमत के लिए एक बड़े खतरे की घंटी है। जैसे कि मैंने कहा, इत्तेहादियों को तो वजारतें दे ली, क्या खान साहब जहांगीर तरीन को भी माफ करेंगे? यानी या तो उसे माफ करेंगे या हुकूमत बचाएंगे। अब जो मुलाकातें हो रही हैं, इसके अलावा खान साहब अब हुकूमत बचाने के लिए कर क्या रहे हैं, एक खबर जरा सुनिएगा। फौज और अदलिया पर तनकीद काबिले दस्त अंदाजी जुर्म करार देने का फैसला। हुकूमत ने यह फैसला किया है जी, जिसने भी फौज पर तनकीद की ना, बेतुकी तनकीद की और नफरत अंगेज ट्रेंड चलाए, और अदलिया पर, उनको 3 से 5 साल की सजा दी जाएगी। लेकिन देखिए, बहुत सारे मामलात में अदारों पर तनकीद जायज भी होती है। देखिए, अदारे अवाम के हैं, पाकिस्तान के हैं, सब अदारों की रिस्पेक्ट है, लेकिन अगर कोई इख्तियारात से तजावुज करता है अदारा तो फिर तनकीद तो बनती है। अब कुछ लोग इसको इस तरह से भी ले रहे हैं। देखें, कुछ तो बेतुकी भी तनकीद है ना। पाकिस्तान के अंदर लोगों के मुंह खुले हुए हैं, कोई रोकने वाला नहीं है कि वो मुंह फटे और वो अदारों के बुग्ज के अंदर अंधे हो चुके हैं। लेकिन इसको कुछ लोग इस तरह से भी ले रहे हैं कि खान साहब इस वक्त मुख्तदर हलकों को खुश करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि अगर उनका कोई अमल दखल है खान साहब की हुकूमत गिराने या बनाने में तो उनको खुश किया जा सके। अब जी, इसके अलावा फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है पिंड दादन खान के अंदर, वो कहते हैं कि हमें जहांगीर खान तरीन पर यकीन है, वो हमारे भाई हैं, वो पार्टी के खिलाफ नहीं जा सकते, वो पार्टी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। इख्तलाफात जरूर हो सकते हैं, नाराजगी जरूर हो सकती है, लेकिन जहांगीर तरीन कभी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। ये वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब की जानिब से कहा गया है।
اب جی ان تمام حالات کے درمیان گیلپ کا ایک سروے سامنے آیا ہے جس کے اندر یہ سوال کیا گیا ہے کہ کیا پاکستانیوں کو کیا لگتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اپنی مدت 5 سال مکمل کریں گے یا ان کو گھر بھیج دیا جائے گا؟ تو 53% لوگوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب اپنی مدت پوری کرنے والے پاکستان کی تاریخ کے پہلے وزیر اعظم ہوں گے۔ 53% پاکستانی پر امید ہیں کہ عمران خان ریکارڈ قائم کریں گے اور وہ پہلی دفعہ 5 سالات تاریخ کے اندر پہلی دفعہ 5 سال مدت پوری کرنے والے پاکستان کے پہلے وزیر اعظم بنیں گے، جبکہ 30% پاکستانی صرف یہ کہتے ہیں کہ عمران خان اپنی مدت پوری نہیں کر پائیں گے۔ اب جی اس سارے معاملے کے درمیان شہباز شریف عوام کو مہنگا ترین وزیر اعظم قبول نہیں، عمران نیازی گھر جائیں، شہباز شریف۔ اچھا جی یہ جو بیانات آ رہے ہیں نا شہباز شریف کے گھر جائیں، وہ کیسے جی گھر جائیں؟ عمران خان کیسے گھر جائیں؟ عمران خان تو وزیر اعظم میں 5 سال مکمل کریں گے اور اگلے الیکشن لڑیں گے، پھر پتہ چلے گا کہ گھر جانا ہے یا دوبارہ وزیر اعظم بننا ہے۔ اب اگر عمران خان مہنگے ترین وزیر اعظم ہیں تو شہباز شریف صاحب اور اپوزیشن کو کوشش کرنی چاہیے کہ دیکھیں جی یہ بڑے مہنگے ہیں، انہوں نے ملک کا بیڑا گھر کر دیا، ان کو گھر بھیجا جائے۔ یعنی یہ جو بیان ہے نا شہباز شریف صاحب کا، یہ بھی شکی ستقین نشانی ہے کہ ان کے پلے ککھ نہیں ہے، ان کے ہاتھ کچھ نہیں آ رہا، ان کو کوئی کامیابی نہیں مل رہی، اسی لیے اب یہ صرف بیانات پر اکتفا کر رہے ہیں کہ عمران خان خود ہی فیصلہ کرے اور گھر چلا جائے۔ ایسے تو نہیں ہوتا۔ تو یہ جو بیانات ہیں نا اس طرح کے، یہ نفرت اور بغض والے اور غصے والے، خاص طور پہ شہباز شریف صاحب کے یہ بیانات بتاتے ہیں کہ ان کے پلے ککھ بھی نہیں ہے۔ اور کل جو فرد جرم عائد ہونی تھی شہباز شریف پر، وہ بھی 10 دنوں کے لیے 28 فروری تک مؤخر ہو گئی ہے، اور خان صاحب جو ہے 23 فروری کو روس کے دورے پہ جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے کل جمعے کے روز سے پارلیمنٹ کا، قومی اسمبلی کا اجلاس شروع ہونا تھا، وہ بھی صدر پاکستان نے ایک سمری کے ذریعے مؤخر کر دیا ہے۔ یعنی وزیر اعظم نہیں چاہتے کہ دورہ روس سے پہلے پاکستان کے اندر کوئی تماشا لگے، یا اگر وہ روس پہنچے ہوئے ہوں تو پیچھے پتا چلے کہ حکومت فارغ ہو چکی ہے۔ اور ایک یہ بھی اس میں تھا کہ کل کیونکہ فرد جرم عائد ہونا تھا، شہباز شریف کو گرفتار بھی کیا جا سکتا تھا، تو پارلیمنٹ کا اجلاس کینسل کر دیا جائے تاکہ شہباز شریف کے پاس یہ بہانہ نہ ہو کہ دیکھیں میں نے تو اسمبلی کے اندر جانا تھا، میں تو قائد حزب اختلاف ہوں۔ تو اس وقت میں نے آپ کو جو بتایا کہ پردے کے پیچھے جو کھیل ہے نا، وہ سارا پردے کے پیچھے ہو رہا ہے، کوئی بھی پتے شو نہیں کر رہا۔ یہ جی پاکستان کے اندر ایک دوبارہ سے تماشا لگنے لگا ہے، عورت مارچ آ رہا ہے اور اس کو لے کر کافی ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے، خاص طور پہ جو شوشہ چھوڑا ہے نا JUI کی عورت مارچ کی مخالفت، طاقت سے روکنے کی دھمکی۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم ڈنڈے لے کر آئیں گے، ہم ہر طرح کا لاٹھی چارج کریں گے اور ہم اسلام آباد کے اندر یہ تماشا نہیں لگنے دیں گے۔ اب یہ بیان آپ کو بڑا اچھا لگ رہا ہوگا کہ دیکھیں JUI فے کہتی ہے کہ ہم جو ہے تماشا نہیں لگنے دیں گے، بے حیائی نہیں، یہ شرارت ہے۔ اب کسی نے کوریج نہیں دینی تھی، کسی نے بات نہیں کرنی تھی عورت مارچ کی۔ ان دھمکیوں کے بعد وہ مزید اشتعال میں آئیں گی اور مزید میڈیا پہ کوریج ہوگی اور عورت مارچ ہوگی۔ یعنی یہ کرتی مارچ کسی نے یاد بھی نہیں کرنا تھا، لیکن اب اس کے بعد یہ معاملہ ہائپ کریٹ کر دے گا۔ اور اب ISI چیف وانٹس ٹو ریمین ان سین، فورسز عمران ٹو ایڈٹ ہم آؤٹ آف فوٹو ود بل گیٹس۔ بل گیٹ کے ساتھ جی ایک فوٹو ہے اور اس کے اندر لنچ کیا جا رہا ہے، وہاں پہ یہ کہنا ہے کہ ایک کرسی پر ندیم انجم صاحب جو کہ DG ISI ہیں وہ بھی موجود تھے، تو انہوں نے اپنی تصویر ایڈٹ کروائی ہے کہ میں ایک پروفیشنل سولجر ہوں، میں پبلک کے سامنے نہیں آنا چاہتا۔ تو اس پر انڈیا کے اندر پراپیگنڈا ہو رہا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔